हेलो व्यूवर्स, प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो चलें हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज हम पढ़ेंगे पैदाइश 43। और काल मुल्क में और भी सख्त हो गया, और यूं हुआ कि जब उस गल्ला को जिसे मिस्र से लाए थे खा चुके, तो उनके बाप ने उनसे कहा कि जाकर हमारे लिए फिर अनाज मूल ले आओ। तब यहूदा ने उसे कहा कि उस शख्स ने हमको नहायत ताकीद से कह दिया था कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। सो अगर तू हमारे भाई को हमारे साथ भेज दे तो हम जाएंगे, तेरे लिए अनाज मूल लाएंगे। और अगर तू उसे ना भेजे तो हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उस शख्स ने कह दिया है कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। तब इस्राएल ने कहा कि तुमने मुझसे क्यों ये बदसलूकी की कि उस शख्स को बता दिया कि हमारा एक और भाई भी है। उन्होंने कहा, उस शख्स ने बेइज्जत होकर हमारा और हमारे ख़ानदान का हाल पूछा कि क्या तुम्हारा बाप अब तक जीता है और क्या तुम्हारा कोई और भाई है। तो हमने उन सवालों के मुताबिक उसे बता दिया। हम क्या जानते थे कि वो कहेगा कि अपने भाई को ले आओ। तब यहूदा ने अपने बाप इस्राएल से कहा कि इस लड़के को मेरे साथ कर दे तो हम चले जाएंगे, ताकि हम और तू और हमारे बाल बच्चे ज़िंदा रहें और हलाक ना हों। और मैं उसका ज़ामन होता हूँ, तू उसको मेरे हाथ से वापस मांगना। अगर मैं उसे तेरे पास पहुँचा कर सामने खड़ा ना कर दूँ तो मैं हमेशा के लिए गुनाहगार ठहरूँगा। और अगर हम देर ना लगाते तो अब तक दूसरी दफ़ा लौटकर आ भी जाते। तब उनके बाप इस्राएल ने उनसे कहा कि अगर यही बात है तो ऐसा करो कि अपने बर्तनों में इस मुल्क की मशहूर पैदावार में से कुछ उस शख्स के लिए नजराना लेते जाओ, जैसे थोड़ा सा रोगने बलसान, थोड़ा सा शहद, कुछ गरम मसाला और मुर और पिस्ता और बादाम। और दूना दाम अपने हाथ में ले लो, और वो नकदी जो फेर दी गई और तुम्हारे बुरों के मुंह में रखी मिली अपने साथ वापस ले जाओ, क्योंकि शायद भूल हो गई हो। और अपने भाई को भी साथ ले लो और उठकर फिर उस शख्स के पास जाओ। और खुदा कादर उस शख्स को तुम पर मेहरबान करे, ताकि वो तुम्हारे दूसरे भाई को और बनियामीन को तुम्हारे साथ भेज दे, और अगर बेऔलाद हुआ तो हुआ। तब उन्होंने नजराना लिया और वो नादम भी हाथ में ले लिया, और बनियामीन को लेकर चल पड़े और मिस्र पहुंचकर यूसुफ के साथ सामने जा खड़ा हुए। जब यूसुफ ने बनियामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के मुतनज़्ज़म से कहा कि इन आदमियों को घर में ले जाओ और कोई जानवर ज़बह करके खाना तैयार करो, क्योंकि ये आदमी दोपहर को मेरे साथ खाना खाएंगे। उस शख्स ने जैसा यूसुफ ने फरमाया था और उन आदमियों को यूसुफ के घर में ले गया। जब उनको यूसुफ के घर में पहुंचा दिया तो डर के मारे कहने लगे कि वो नकदी जो पहली दफ़ा हमारे बोरों में रख कर वापस कर दी गई थी, उसी के सबब से हमको अंदर करवा दिया है, ताकि उसे हमारे ख़िलाफ़ बहाना मिल जाए और वो हम पर हमला करके हमको ग़ुलाम बना ले और हमारे गधों को छीन ले। और वो यूसुफ के घर के मुतनज़्ज़म के पास गए और दरवाज़ा पर खड़े होकर उससे कहने लगे कि जनाब, हम पहले भी यहाँ अनाज मूल लेने आए थे, और यूं हुआ कि जब हमने मंजिल पर उतरकर अपने बोरों को खोला तो अपनी अपनी थैली हुई नकदी अपने अपने बोरे के मुंह में रखी देखी, सो हम उसे अपने साथ वापस लेते आए हैं। और हम अनाज मूल लेने को और भी नकदी साथ लाए हैं। ये हम नहीं जानते कि हमारी नकदी किसने हमारे बोरों में रख दी। उसने कहा कि तुम्हारी सलामती हो, मत डरो, तुम्हारे खुदा और तुम्हारे बाप के खुदा ने तुम्हारे बोरों में तुमको ख़जाना दिया होगा। मुझे तो तुम्हारी नकदी मिल चुकी। फिर वो शमा उनको निकाल कर उनके पास ले आया, और उस शख्स ने उनको यूसुफ के घर में लाकर पानी दिया, और उन्होंने अपने पाँव धोए और उनके गधों को चारा दिया। फिर उन्होंने यूसुफ के इंतज़ार में कि वो दोपहर को आएगा नजराना तैयार करके रखा
کیونکہ انہوں نے سنا تھا کہ ان کو وہیں روٹی کھانی ہے۔ جب یوسف گھر آیا تو وہ اس نذرانہ کو جو اس کے پاس تھا اس کے سامنے لے گئے اور زمین پر جھک کر اس کے حضور اداب بجا لائے۔ اس نے ان کی خیر و عافیت پوچھی اور کہا کہ تمہارا بوڑھا باپ جس کا تم ذکر کیا تھا اچھا تو ہے، کیا وہ اب تک جیتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ تیرا خادم ہمارا باپ خیریت سے ہے اور اب تک جیتا ہے۔ پھر وہ سر جھکا جھکا کر اس کے حضور اداب بجا لائے۔ پھر اس نے آنکھ اٹھا کر اپنے بھائی بنیامین کو جو اس کی ماں کا بیٹا تھا دیکھا اور کہا کہ تمہارا سب سے چھوٹا بھائی ہے جس کا ذکر تم مجھ سے کیا تھا یہی ہے؟ پھر کہا کہ آئے میرے بیٹے، خدا تجھ پر مہربان رہے۔ تب یوسف نے جلدی کی کیونکہ بھائی کو دیکھ کر اس کا جی بھر آیا اور وہ چاہتا تھا کہ کہیں جا کر روئے، سو وہ اپنی کوٹھری میں جا کر وہاں رونے لگا۔ پھر وہ اپنا منہ دھو کر باہر نکلا اور اپنے کو ضبط کر کے حکم دیا کہ کھانا چنو، اور انہوں نے اس کے لیے جو اس کے ساتھ کھاتے تھے جدا کھانا چنا، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتے تھے کیونکہ مصریوں کو اس سے کراہیت ہے۔ اور یوسف کے بھائی اس کے سامنے ترتیب وار اپنی عمر کی بڑائی اور چھوٹائی کے مطابق بیٹھے اور آپس میں حیران تھے۔ پھر وہ اپنے سامنے سے کھانا اٹھا کر حصے کر کر کے ان کو دینے لگا، اور بنیامین کو حصہ ان کے حصہ سے 5 گنا زیادہ دیا تھا، اور انہوں نے مے پی اور اس کے ساتھ خوشی منائی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ آئے ہم دعا کریں۔ آسمانی خداوند، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے جو تو نے ہمیں پڑھنے کے لیے دیا۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اور خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ جتنے عزیزوں نے پیاروں نے اس کلام کو سنا ہے خداوند، تو ان سبوں کو کثرت کی برکت دے، بلیس کر خداوند، اور ان کو خداوند تو یعقوب جیسی ایمانداری، راست بازی، اپنا ڈر، اپنا خوف دے، جس طرح خداوند اس نے اپنے بیٹوں کو بولا کہ جو نقدی تمہارے بوروں میں آ گئی تھی اسے لے جاؤ اور دونا دام لے کر جانا، اور خداوند اس کے بیٹوں نے ایسا ہی کیا۔ ان کے دل میں کسی قسم کا لالچ نہ آیا، بلکہ خداوند وہ صاف دلی سے ان روپوں کو، نقدی کو واپس لے کر گئے۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں، خداوند تو ہر ایک کو ایسی ایمانداری اور راست بازی کی زندگی دے۔ ہم تیرے نام کو جلال دیتے ہیں خداوند، تیرا شکر کرتے ہیں۔ سب ویورز کو، سب پیاروں کو چھو اور کثرت کی برکت دے، یسوع مسیح کے نام میں آمین۔